अस्सलाम नाज़रीन, मैं आपके और शेरियान से हाजिर खिदमत। जी जनाब, डीडी कहाँ बैठ के कहाँ घूमते फिर रहे हो। अली जो है उसकी मम्मा ले गई हैं। सितारा यासीन इस्लामाबाद से होते हुए अम्मी जी से मिलते हुए कराची कराची अलिशबा फातिमा से मिली हैं, और फातिमा को आने की इतला किसने दे दी थी। सितारा यासीन को एहसास हो गया है और सितारा यासीन वोट करने भी आई, और फिर अली की मम्मा फातिमा को मिली ताकत, हिम्मत, हौसला वाईटी से, और वो कुछ ले के आ रही हैं। और दिलबर को खोला उनके वालिद साहब ने, जो इल्ज़ामात वालिद साहब पे लगाए थे अब्बू पे, कि जी वो जो लड़की मेरे लिए भाग कर आई थी, 9 तोले सोना लेकर आई थी, मैंने शादी से इनकार कर दिया था, तो उस लड़की से किसने शादी करी थी। अब्बू ने भी आके कहा, भाई तूने मुझ पे इल्ज़ाम लगा दिया है बेटा, मगर मैंने ना उस लड़की को देखा, ना खाने वाली लड़की को देखा, तो मैं कैसे इनसे शादी कर सकता हूँ। बाकी जिनसे शादी उनको मैंने तो देखा हुआ। और साथ में अकबर साहब ने कहा कि आसमान में जितने भी लोग रहते हैं, मेजॉरिटी जो है धोखेबाजों की है, फ्रॉडियों की है। आप दिन भर वहाँ रह रहा है, अभी तो हंसी खुशी जाए, जाल में फंस जाते हैं। मकड़ी के जाल में तो हर चीज़ अच्छी लगती है, लेकिन जब जाल टूटेगा तो ये रो रहा होगा मेरी तरह, जिस तरह मैं रो रहा हूँ, मुझसे धोखा हुआ। अपनी कज़नों से शादियाँ कराती रही, और इनको ये नहीं पता हमारी कज़न जो हैं कितनी लाचार है, मजबूर है, उनसे शादियाँ हमारे लिए टूटे फूटे लोग। तो जनाब वो काढ़ा आ चुके हैं, अपने सब्सक्राइबर के यहाँ रह रहे हैं, बहुत खूबसूरत घर है। उनको पता नहीं कौन से लोग इनके ब्लॉग दे दे के भी इनको अपने घरों में बुलाते हैं, अपनी बहन बेटियों के दरमियान में इनको रखते हैं, हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं। समझ से बाहर है भाई, समझ से बाहर है। अपने घरों की औरतों के बीच में रखते हैं, ये समझ में नहीं आती। हालांकि सारी कहानी इनकी खुली हुई है, ये ठंडा गर्म भी औरत करने को तैयार रहता है, ये तो बड़ी गलत बात है। अच्छा जी, अब अपने बच्चों को पूरी फैसिलिटी दे ना दे, छमिया के लिए कह रहे हैं कि मैं ऐसा ड्राइंग हूँ, आपको पैसा मिला तो मैं आपको ऐसा बना दूंगा, आपको बना के दूंगा, मगर दिलबर साहबा ज़रा हो, साहबा कह रही हूँ, साहब ज़रा गौर से देखिए, कहीं चैनल डूब गया तो समिया को ड्राइंग बनाते बनाते कि समिया आपको किक मार दे, और ना रहे समिया ना बने ड्राइंग। आप अपने बच्चों की खैर करें। मुझे लग रहा है जिस तरह आपने फातिमा को वार्निंग दी है ना, क्योंकि आप समझते हैं अली आपके पास ही रहना चाहिए, तो इसके लिए आपको शादियां करने की ज़रूरत तो नहीं है। अगर एक औरत शादी कर लेती है तो बच्चे रखने की हकदार नहीं होती, तो वालिद भी अगर शादियां पे शादियां करें बेमायने बेमकसद, और फिर बच्चे का ख्याल भी ना रखे, तो ऐसे में तो बच्चा कहीं और जा सकता है ना। क्योंकि अब फातिमा जो है माशी तौर पे और अपने हस्बैंड की रजामंदगी से, मेरे ख्याल में आज उन्होंने व्लॉग बनाया था, वो कहीं मुझे लगता है कराची जाएंगी, जहाँ पे वो कानूनी कार्रवाई करेंगी, जहाँ भी जाएंगी गांव में, जहाँ से उसे हक बनता है अपने कानूनी तौर पे अपने बच्चे लेने का। क्योंकि वो अपनी शायद दूसरी जो अपने हस्बैंड की वाइफ है उनको भी, अपने हस्बैंड को भी लेके जा रही है, और सबूत देगी कि मेरा बच्चा मेरे साथ रहना चाहता है। मेरे शोहर दिलबा ने दूसरी शादी कर ली, बच्चों का ख्याल नहीं रख सकता। उसकी बीवी ने भी कह दिया आप ले जाएं। तो मैं एक माँ हूँ, मैं इस्टेब्लिश हूँ, मेरा शोहर उसकी पहली बीवी इस बात पे रजामंद है कि मैं उसे रख सकती हूँ। फिर तो दिलबर साहिबा साहिबा पता नहीं क्या बात है, जबान में साहिबा बहुत चल रहा लगता है कोई मामला है, तो फिर तो आपके लिए मुश्किल पड़ जाएगा। इसलिए कि इसके बदले में फिर जो उसको जुनून चलेगा ना, वो फिर किस पे गुस्सा उतरेगा, यकीनन यकीनन फातिमा सरवर पे ही उतरेगा। हो सकता है उसकी पिटाई हो जाए, या वो इनके आपस में जो है ना फिर बड़ी अजीब सी कंडीशन होगी, क्योंकि अब उसका चैनल चल गया। हो सकता है उसमें भी हिम्मत हौसला है, और मोहब्बत में जो डूबी हुई है ना दीदी की, उससे वहाँ से निकल के बाहर आएगी, तो फिर कुछ बन पाएगी। वरना डीडी के चक्कर में ना जो बीवियाँ होती हैं ना, जो पाँव धो धो के पीती हैं और दिखाती हैं और एक्शन नहीं लेती, फिर उनकी बच्ची, उनके शौहर उनके भी नहीं रहते, फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। जो फातिमा कर रही है उसे मजबूत हो रही जी। हमारी सितारा साहबा उनसे मिल चुकी है, उन्हें गले भी लगाया है, मगर उसका क्या हाल निकालती है पता नहीं क्या। जो लोग खुद शादियों में बैठे हों, खा के आए हों, वो भला किसी का क्या हाल बता सकते हैं, दर्द समझ सकते हैं। हाँ अलबत्ता वो ये कह देंगे, देखा साजिद ने भी मेरी शादी की थी, तुम्हारी मुझे भी गम था, लेकिन मैंने अपना गम चोली लहंगा पहन के गाना गा के किया, और तुम ऐसे ही रोई चले जा रही हो। ये तो फर्क पड़ता है, वही फर्क पड़ता है। अच्छा जी, फिर हम बात कर लेते हैं दीदी की। फर्स्ट भाई ने दीदी को बड़ा अच्छी तरह धोया था कि तुम्हारी औकात उसने दिखाई थी, और दीदी ने भी दिखाई थी। ये तो हो गया उनका किस्सा। अभी अली का किस्सा चलेगा, क्योंकि वो अपने लीगल काम कर रही है। अच्छा जी, अब सितारा की जब वो कराची पहुंचती हैं, बाबर तक तो बात सही थी। जब ये फातिमा लिशपा के घर जाती है, तो वहाँ फातिमा उसको बताती है कि मुझे शक था कि आप आएंगी। वो कहे आपको कैसे पता।
کہنا امی سے میں بات کری تھی، امی عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہی تھی، تو اس سے مجھے فیل ہو رہا تھا کہ آپ آنے والی ہیں۔ تو میرا خیال میں اور میرا ہمیں نجمہ سے زیادہ اماں جی ہیں نا، انہوں نے خبر پہنچا دیتی ہیں وہ۔ یہی عائشہ بتا رہی تھی کہ میں نا ابو کو بات نہیں بتاتی، کیونکہ ابو پھر گھر جا کے بات کرتے ہیں، پھر بات کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے۔ علی کے معاملے میں ہم پھر آ جاتے ہیں کہ کیونکہ جو ستارہ یاسین کی باقی جو امی شمی ہیں سب چاہتی ہیں کہ علی جو ہے دلبر کے ساتھ رہے، عائشہ وغیرہ کو، اصغر وغیرہ کو پسند نہیں کرتی، تو ان کی بڑی کوشش ہوگی کہ علی دوبارہ دلبر کے پاس چلا جائے۔ تو اس لیے عائشہ نے کوئی بات نہیں بتائی کہ امی جو ہے نا بات ادھر ادھر پھیلا دیتی ہے، لوگ پہلے سے تیار ہو جاتے ہیں، کیونکہ امی نے دیکھا نا ابھی بھی وہی بات فاطمہ کو بتا دیتی الشبہ والی کو، اسے پتہ چل گیا تھا 98% کہ ستارہ یہاں آنے والی ہے، تو ہو جاتا ہے۔ تو ایسے میں اب یہ دو پارٹیاں بنیں گی، ایک طرف ڈی ڈی کی شادی اور ایک طرف علی کا معاملہ۔ اگر بھی اس کی ممی کا چینل ہے، اگر وہ مضبوط ہو کے چل سکتی ہے تو پھر علی اپنی ماں کے پاس ہی رہے، باپ باپ سے ملتا رہے، اسے تو کوئی نہیں روک سکتا، لیکن اچھے مستقبل کے لیے کوئی اچھا فیصلہ کرنا ہی پڑے گا۔ تو جناب اور کیا، ہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ ابو پہ حملہ ہو گیا، فاروق نے کیا ہے اور نجمہ نے کیا ہے، تو اس بارے میں یہ کہ ان کی بات پہ یقین نہیں کیا جاتا، کیونکہ ہم تو لڑ پڑتے ہیں اور پھر اگلے دن جا کے مل لیتے ہیں۔ تو اب حملہ کیا ہوا، وہ بات یہ ہے کہ وہ شراب پی کے آ گئے ہوں گے، شراب کی غصے میں، کیونکہ انہوں نے زمینیں چھین لی ہیں، تو وہ پھر کہہ رہے تھے سب یہ چاہتے ہیں کہ ان کی امی کو چھوڑ دیں کہ ابا جی یوٹیوب کے ذریعے ہم امی کو کیش کریں، اور جو زمینیں ایٹنی تھی وہ جائیداد ہم نے امی کے ذریعے لے لی، ابا جی کو چھوڑ دیں ابا جی۔ تو وہ پچھلی باتیں دہرا رہے تھے، تو ان کے ابا جی باہر آنا چاہ رہے تھے حاجی صاحب، لیکن بیگم نے روک لیا کہ اس نے شراب پی، آپ اندر بیٹھ جائیں، نہ جائیں، اسے غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ پھر دیکھیں جی کیا ہو رہا ہے۔ ویسے خاندان تو ایسے کیا کہیں اعلیٰ ظرف کا ہے، کیا کہہ سکتے ہیں۔ اور پھر صحیح ہے کہ آپ اپنی کہانی تو لے کے چلے، نہیں کہانی بھی نہیں، وہ جو چھوٹی موٹی باتیں گھر کی کچرا کوڑا بھی دکھانا شروع کر دیتے ہیں، اور کیا کریں، سنیں گے، دیکھیں گے، تبصرہ دیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ دیکھیں کہانی کہاں جاتی ہے، ایپیسوڈ کتنا لمبا چلتا ہے انڈیا کے ڈراموں کی طرح۔ ہاں ہاں چلو جی، اللہ تعالیٰ چلے آہستہ آہستہ یہ لوگ کھل رہے ہیں، جتنا بن بن کے آتے ہیں نا، ان کی اصلیت وقت کے ساتھ ساتھ نظر باہر آ رہی ہے۔ تو دیکھیں جی اللہ تعالیٰ ستارہ یاسین کو کامیاب کرے، وہ کراچی پہنچ گئی ہیں، وہ دیکھیں کیا حال نکالتی ہیں، اور بابر وغیرہ خوش ہیں اور بتا رہے ہیں کہ گاڑی ہم نے سیکھ لی ہے، ایک نیا گھر میں آئے ہیں، وہ بچے بھی خوش ہیں ایک دوسرے سے مل کے، چلو بہت دنوں کے بعد ستارہ یاسین آئی ہیں۔ فرق تو انہیں لگا ہوگا اسلام آباد اور کراچی زندہ دلوں کا شہر ہے۔ کراچی البتہ جب ہم جاتے ہیں تو ہم اپنے علاقے کو بھول جاتے ہیں، کراچی میں مگن ہو جاتے ہیں، وہاں دل لگتا ہے، مگر مجبوری ہوتی ہے۔ انہیں تو خیر مجبوری نہیں تھی، ویڈیو بنانا ادھر بھی بنا سکتے تھے، یہاں بھی بڑی چیزیں تھی، میل جول ہوتا تھا، لیکن اسلام آباد بھی چلے، وہاں تھوڑا سا ڈھیلا پن ہے، کراچی میں ایک رونق ہے۔ تو اچھا لگا ستارہ یاسین کا کراچی آنا، ویلکم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی جوڑی سلامت رکھے، اور سب اپنے اپنے راستے پہ اچھے اچھے بلاگ بنائے پیار محبت کا۔ اچھا جی، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، علی کے لیے دعا کیجیے گا۔